बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 12 मई हम बात करेंगे कि क्या मुल्क से फ़रार होने वाले जो शहबाज शरीफ साहब हैं उनके मंसूबे धरे के धरे रह गए हैं और क्या मुलजिम शहबाज शरीफ साहब का नाम फिर से ECL में डाला जा रहा है। वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब इस हवाले से क्या फ़ैसला करने जा रहे हैं। आज उन्होंने एक अहम इजलास भी तलब कर रखा है और क्या जब एक बार अदालतें जो हैं वो ECL से नाम खारिज कर दें तो किसी मुलजिम का नाम दोबारा से या किसी शख्स का नाम दोबारा से ECL में डाला जा सकता है। कौन से कानूनी तकाजे हैं जिनको पूरा करके किसी भी शख्स का नाम जो है जो कि एक बार ECL से खारिज कर दिया गया हो दोबारा ECL में डाला जा सकता है। इस पर तफसीली बात करेंगे। पिछले चंद दिन से आपको याद हो कि शहबाज शरीफ की ज़मानत से लेकर उनके लंदन प्लान यानी कि लंदन फ़रार होने तक का जो सारा मामला था, ये तमाम सूरत हाल जो है वो काफ़ी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है कि किस तरह से उन्होंने नायब कासिद के ज़रिए अपनी ज़मानत का फ़ैसला सुनवाया। एक बार जो है वो ज़मानत खारिज कर दी जाती है, फिर वो ज़मानत मंजूर हो जाती है। फैसले पर दो जजेस का जो है वो आपस में इख्तिलाफ भी सामने आता है और फिर 3 रुकनी बेंच बनाया जाता है। उन्होंने जो है वो ये 3 रुकनी बेंच ज़मानत मंजूर कर लेता है, लेकिन जिस तरह से ये ज़मानत मंजूर की जाती है उस पर भी कई सवालात जो है वो खड़े कर दिए जाते हैं। शहबाज शरीफ का एक दिन पहले जो है वो टिकट करवाना, ये एक बड़ा सवालिया निशान है इस सारे केस पर कि उनको क्या पहले से मालूम था कि उनकी ज़मानत जो है वो मालूम हो जाएगी। खैर, एक दिन पहले जो है वो शहबाज शरीफ साहब अपना टिकट करवा लेते हैं। अगले दिन बाहर जाने की दरख्वास्त जो है वो जमा करवाते हैं और उनकी किस्मत जो है वो इतनी मेहरबान है उन पर कि वो दरख्वास्त जो है वो मंजूर भी हो जाती है। शहबाज शरीफ जो है वो एक ही दिन में बाहर जाने की इजाज़त अदालतों से जो है वो ले लेते हैं, लेकिन फिर जो है वो उनकी किस्मत यू टर्न ले लेती है और FIA पर जो है वो FIA का एक अफसर जो है वो एयरपोर्ट से उनको वापस जाने का कह देता है कि अभी आपके जाने के दिन नहीं आए, अभी आप वापस घर को लौटें। और जो भी कार्रवाई थी वो हम सब ने सुनी कि किस बुनियाद पर जो है उनको एयरपोर्ट से घर जाने का कहा गया। 28 अप्रैल को नैब लाहौर ने जो है वो नैब इस्लामाबाद को एक ख़त लिखा था। इस ख़त में तहरीर किया गया था कि शहबाज शरीफ के ख़िलाफ़ जो है वो मनी लॉन्ड्रिंग का जो रेफरेंस फाइल किया गया है, इसमें काफ़ी मवाद जो है वो मौजूद है, काफ़ी सबूत जो है वो मौजूद हैं और इस दौरान इसलिए जो है वो दौरान ट्रायल अगर शहबाज शरीफ का अदालत में मौजूद होना जो है वो काफ़ी ज़रूरी है। अगर वो दौरान ट्रायल जो है वो अदालत में मौजूद नहीं होंगे, अदालत में पेश नहीं होंगे, जिस तरह से वो अपनी बेगम का जो है वो दिमागी बीमारी का जो है वो बहाना बनाते आए हैं, अगर वो भी मुल्क से फ़रार हो गए और वो अदालती कार्रवाई के लिए मौजूद ना हुए तो बहुत सारे मसाइल जो है वो अदालत के लिए खड़े हो सकते हैं। इसलिए लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ का नाम जो है वो ECL से निकाला था और वो फैसला जो है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में चैलेंज होना चाहिए। इस पर ये लोग जो है वो हुकूमत, आपको मालूम है कि नून लीग ने जो है वो हुकूमत के ख़िलाफ़ तौहीन अदालत की दरख्वास्त भी दर्ज की थी और मरियम औरंगज़ेब साहिबा ने बाकायदा धमकियां लगाई थी कि हुकूमत ने शहजाद अकबर साहब ने जो है वो तौहीन अदालत की है और इसके ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाएगी। अब ये सारा मामला तो नैब ने रखा एक साइड पर कि जो कुछ भी इन्होंने घपला किया, जिस तरह से इन्होंने ज़मानत मंजूर करवाई, जिस तरह से बाहर जाने की इजाज़त ली, इस सारे मामले को जो है वो रद्दी में डाले और एक नई कार्रवाई का आगाज़ किया है नैब ने शहबाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़। और वो क्या कार्रवाई है कि नैब ने वज़ारत दाखिला को ख़त लिखा है कि मनी लॉन्ड्रिंग केस में मुलजिम शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज और बाकी जो 11 मुलजमान हैं उनका नाम ECL में फिल फोर डाला जाए। उनके खिलाफ रेफरेंस फाइल हो चुका और हमारे पास जो है वो काफ़ी ठोस सबूत जो है वो भी मौजूद हैं और इदारों को ये भी डर है कि ये सबूत जो उनके हाथ लगे हैं इस वजह से मुलजिम जो है वो मुल्क से भाग सकता है, मुल्क से फ़रार हो सकता है। और एक बार अगर मुलजिम फ़रार हो गया तो आपको मालूम है कि किस तरह से जो है वो केसेस साल हर साल लटकते रहते हैं। पहले जो है वो शहबाज शरीफ का नाम आशियाना हाउसिंग स्कीम और रमज़ान शुगर मिल्स केस में जो उनका नाम है वो ECL में डाला गया था, जो कि डिफरेंट केस थे।
اور پھر انہی کیسز میں ان کا نام جو ہے وہ ECL سے خارج کر دیا گیا، جو کہ یہ فیصلہ چیلنج ہونے جا رہا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان میں۔ یہ یاد رکھیے گا یہ دو ڈیفرنٹ کیسز ہیں۔ منی لانڈرنگ کیس جو ہے وہ ان دو کیسز سے مختلف ہے۔ اس کیس میں کبھی شہباز شریف کا نام ECL میں نہیں ڈالا گیا، کبھی بھی جو ہے وہ انہوں نے اس کا ٹرائل نہیں بھگتا۔ کسی نئے کیس میں جب یہ ڈر ہو کہ ملزم جو ہے وہ فرار ہو جائے گا، بھاگ جائے گا، مفرور ہو جائے گا، تب اس کا نام جو ہے وہ ECL میں ڈالا جا سکتا ہے۔ شیخ رشید صاحب یعنی کہ وزیر داخلہ وہ اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں کہ ان کو نیب لاہور کی جانب سے خط موصول ہوا ہے، اور آج کے اجلاس میں فیصلہ کیا جائے گا کہ کیا شہباز شریف کا نام ECL میں ڈالا جائے، یا جو بھی کارروائی ہوگی اس کا فیصلہ جو ہے وہ شیخ رشید صاحب کریں گے۔ نیب لاہور جو ہے وہ پہلے ہی مریم نواز نے جو ان کے خلاف کارروائی کی، جس طرح سے لاہور ہائی کورٹ سے جو ہے وہ فیصلہ لے کر آئی تھی 10 دن پہلے ملزمہ کو آگاہ کرنا ہوگا، پہلے ہی نیب لاہور جو ہے وہ اس ساری کارروائی سے بڑا تنگ تھی۔ اب انہوں نے جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کے خلاف کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا ہے، اور اگر وزیر اعظم عمران خان صاحب کی بات کی جائے تو وہ ڈٹ چکے ہیں اس بات پر کہ کسی بھی قیمت پر شہباز شریف صاحب کو ملک سے فرار نہیں ہونے دیا جائے گا۔ اور آپ کو ایک اور بڑی خبر سناتی چلوں کہ عید کے بعد جو ہے حکومت یہ بھی تیاری کر رہی ہے کہ جو شہباز شریف صاحب نے اسٹامپ پیپر پر سائن کیا تھا، 50 روپے کا جو اسٹامپ پیپر تھا، اس پر ضمانت دی تھی کہ ان کے بھائی جو ہیں وہ 8 ہفتے بعد واپس آئیں گے، تو کیا شہباز شریف صاحب کو ان کی جگہ جیل میں ڈالا جائے کیونکہ ان کے بھائی تو واپس آنے کے لیے تیار نہیں ہیں؟ اور کیا اس اسٹامپ پیپر پر جو اب شہباز شریف صاحب کے خلاف ایک نیا کیس کھلنے جا رہا ہے، جو انہوں نے ضمانت دی تھی اپنے بھائی کے بارے میں، تو ان کے وہ مفرور، ان کے اشتہاری بھائی کہاں ہیں اب تک؟ کہ 8 ہفتوں بعد جو ہے وہ کافی لمبا عرصہ جو ہے وہ بیت چکا ہے، لیکن نواز شریف صاحب کی واپس آنے کی کوئی خبر نہیں ہے۔ تو عید کے بعد جو ہے وہ حکومت شہباز شریف صاحب کے خلاف ایک نیا کیس کھولنے کی تیاری بھی کر رہی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب ڈر چکے ہیں کہ اب کچھ بھی ہو جائے شہباز شریف کو جو ہے وہ باہر نہیں جانے دیا جائے گا، اور شیخ رشید صاحب بھی جو ہے وہ پہلے سے اعلان کر چکے ہیں کہ ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے گی۔ آج کے اجلاس میں شیخ رشید صاحب نے فیصلہ کرنا ہے کہ جو نیب لاہور کی جانب سے ان کو ایک خط موصول ہوا کہ یہ جو نیا کیس ہے منی لانڈرنگ کا کیس، اس میں جو ہے وہ شہباز شریف کا نام ECL میں ڈال دیا جائے۔ اس پر کیا فیصلہ شیخ رشید صاحب سناتے ہیں۔ دوسرا جو شہباز شریف صاحب کے خلاف ایک نیا کیس کھلا ہے جس میں مریم اورنگزیب صاحبہ بھی کافی سیکھ پا ہے، حدیبیہ پیپر ملز کیس، اس پر بھی جو ہے وہ بھی شہباز شریف صاحب کے خلاف خطرے کی گھنٹی بجا چکا ہے، اور اب یہ منی لانڈرنگ کا ایک نیا کیس کھلنے جا رہا ہے۔ اب حکومت اگلے دنوں میں جو ہے وہ نون لیگ کے خلاف کیا کارروائی کرنے جا رہی ہے، ادارے جو ہے وہ شہباز شریف صاحب کو روک پاتے ہیں یا نہیں، اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی وہ آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔